देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। इस खतरे की आज बात करें जो पाकिस्तान को तबाही के दहाने पर ले आया है। वो खतरा सैलाब की शक्ल में है, पानी की सूरत में पाकिस्तान में मौजूद है। एक तरफ हम शदीद मानसून बारिशों का सामना कर रहे हैं, वहीं दूसरी जानिब भारत की आबी जौहरियत का एक नया महाज भी सामने है। दरिया चनाब और सतलज में भारत की तरफ से पानी छोड़े जाने के बाद पंजाब और सिंध के कई इलाके ज़ेरे आब आ चुके हैं। मुजफ्फरगढ़ में दर्जनों देहात डूब चुके हैं, लाखों अफराद बेघर हो चुके हैं। सिंध में तूफानी बारिशों के साथ साथ तबाहकुन सैलाब का खदशा मजीद गहरा हो गया है। पंजाब की वज़ीर इत्तलात उज़्मा बुखारी क्या कहती हैं कि सूरत हाल हाथ से निकल रही है। क्या कहा उन्होंने, आइए सुनते हैं। उससे हिम्मत, हौसले और एक यकीन के साथ निकलना ही इंसान के बस में है और कुछ भी बस में नहीं है। अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए जब मैं आ रही थी तो मैंने फिर बादल देखे लाहौर के ऊपर और मैंने दुआ ही मांग सकते हैं कि अल्लाह पाक अब रहम कर दे। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी असर इकबाल का बयान ज्यादा चौंका देने वाला है कि सैलाब हमें 30 साल पीछे धकेल चुका है। सब खुदा पर डालना है। सवाल ये है तो हुकूमत किस लिए है? सवाल। काबीना प्रोटोकॉल्स किसके लिए हैं? सवाल। हुकूमत में क्यों है जमातें? सवाल। और क्या हम इस कुदरती आफत का मुकाबला तनहा कर सकते हैं? सवाल। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि नहीं, हम इस कुदरती आफत का मुकाबला अकेले नहीं कर सकते। वो आलमी सतह पर मदद मांगने की बात कर रहे हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने भी मुतल्लिका इदारों को हाई अलर्ट पर रहने की हिदायत जारी की है। मगर सवाल फिर यही है कि क्या हर बार आलमी मदद के इंतजार में रहेंगे हम? इसका जवाब कौन देगा कि सैलाबी खतरात के बावजूद हमारी मकामी व वफाकी हुकूमतें कितनी तैयार थीं? क्या सैलाब अब हर साल का मामूल बन जाएगा? और क्या हम इमदाद के जेरे साया चल सकते हैं, हुकूमत को पाल सकते हैं, मुल्क को चला सकते हैं? ये फिर सवाल। इसलिए क्योंकि मैं आपको ये बताती चलूं कि 2022 में सैलाब में जो प्लेजेस हुए वो अभी तक हमें नहीं मिले हैं। तो आलमी सतह पर जब वो अभी नहीं मिले अभी तक हमें मुकम्मल, तो हम आगे कैसे हम सोच सकते हैं? क्योंकि दुनिया तो मैं बार बार कह रही हूँ, ये आज मेरा पहला शो नहीं है, जब से सैलाब शुरू हुए हैं उस दिन से, कि 2022 के भी सैलाब में हमने कवर किया। इंटीरियर में हम मौजूद थे, सिंध में भी, बलूचिस्तान में भी, लम्हा बलम्हा सारी चीज़ें देखती रही मैं अपनी आंखों से। फिर मैं उसके बाद गई बाहर के भी मैंने काफ़ी सारे कैटास्ट्रॉफी किए, तुर्की में जाके इधर उधर सब तरफ, और वहाँ भी सिचुएशन अब कैसी है वो हमारे सामने है। पाकिस्तान में क्या हालात हैं वो भी सामने है। लेकिन हम प्लेजेस पे सिर्फ इंतज़ार तो कर सकते हैं, लेकिन उन प्लेजेस को हम यकीनी तौर पे नहीं कह सकते कि वो हमें मिलेंगे। तो फिर हमें अपनी मदद आप जो मेहनत करनी है, जो अपनी मदद आपके तहत हमें इन चीज़ों से निकलना है, उसकी स्ट्रेटेजी क्या होगी? दूसरी जानिब सिंध की अगर बात करें तो सिंध में एक मरतबा फिर गवर्नेंस के मामलात पर बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। सिस्टम को डिरेल करने की बात हो रही है, सिस्टम को ही डिरेल करने की बात नहीं। दूसरी जानिब ये तक हो रहा है कि वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की दोहरी शहरियत के केस का मामला भी उठ खड़ा हुआ है, और जिस पर उन्होंने कहा है कि मैं दोहरी शहरियत का केस जीत चुका हूं, केस दोबारा सुना गया तो बड़े बड़े लोग नाअहल हो जाएंगे। वो क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। करूं मुझे समझ नहीं आती। मैं नहीं चाहता कि जो लोग अपने घर से बैठ के खबरें बनाते हैं उनको मैं
लोगों के सामने कुछ कहूँ घर बैठे हुए खबरें जो बनाते हैं, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं हुई जी। तो कहते हैं कोई ऐसी बात नहीं, इसी सब पर बात करेंगे। मेरे साथ पैनल में मौजूद हैं शाइला रजा साहिबा हैं, मेंबर कौमी असेंबली पीपल्स पार्टी सीनियर मरकजी रहनुमा है पीपल्स पार्टी के, उनको खुशामदीद कहेंगे। आसिया नाज तनोली साहिबा हैं, मेंबर कौमी असेंबली मुस्लिम लीग नून से, उनको खुशामदीद कहूंगी। इकबाल आफरीदी हैं, मेंबर कौमी असेंबली है पीटीआई से। आप तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया। शाइला रजा साहिबा की तरफ जाऊंगी। शाइला साहिबा, हम देख रहे हैं जो इस वक्त सैलाब की जो सूरत हाल है, जिससे पाकिस्तान इस वक्त दो चार है, इस सारी सूरत हाल में अगेन सवाल यही है हुकूमतों की स्ट्रैटेजीज अब आगे क्या होनी चाहिए, क्योंकि सैलाब तो आ रहा है और जोरों शोर से आ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया। मैंने आपका इंट्रो सुना और मैं ये बताती चलूँ कि ये कुदरती आफात है और जो नेचुरल डिजास्टर होता है उससे कोई भी मुल्क अकेला नहीं निपट सकता। और ये सेइंग है कि जब हमारे मुल्क में कोई क्लाइमेट चेंज होता है तो उसका असर जो है वो हमारे पड़ोस ममालिक में भी होता है। तो जो भारत है जिसने बड़ी दुनिया में तैयारियां की और जो हमारे 71 से उसने खिलाफ वर्जियां की, सिंतास माहिदे की और डैम पर डैम बनाए, लेक्स बनाई, वो भी इस पानी को संभाल नहीं सका और उसके सारे डैम को तोड़ते हुए उसको पाकिस्तान को पानी देना पड़ा, जिससे वो हुकूमत करने की बात कर रहा था और पानी की बूंद बूंद को तरसाने की बात कर रहा था। लेकिन उसने आपने देख लिया कि वहां पर भी वो कंट्रोल नहीं कर सके। जहां तक बात है, देखिए अब हमारे पूरे पाकिस्तान में हमें ये एहसास है और हम ये देख रहे हैं कि बरसों से बारिशें कम होने और दरिया में पानी की जो है वो सतह कम होने से लोग जो है वो जो है अभी गुजरगांव पे बैठ गए हैं और गुर्बत है, आबादी ज्यादा है, लोग बैठ गए। इसी तरह शहरों में जो है कहीं चाइना कटिंग कर दी गई, कहीं नालों पे जो है बिल्डिंग्स बना दी गई और उसका नतीजा। और अगर हम दूसरी तरफ देखें केपी में तो वहां पर भी इसी तरह के हालात हैं, जंगलों की कटाई कर दी गई। तो ये सूरत हाल है, ये रोकना होगा। लेकिन ये दुनिया के तमाम ममालिक में इस तरह की लाकानूनियत होती है और हमारे यहाँ क्योंकि ज्यादा है तो हमें इस पे बात करनी चाहिए। और रही बात तो यही तरीका होता है कि जब केपी में सबसे ज्यादा पहले मुसीबत आई तो सिंध गवर्नमेंट ने 15 ट्रक जो है वो इमदाद के भेजे, जिसको मखदूम महबूब जमान लेकर गए। अभी फिर पंजाब अटैक हुआ तो पंजाब के बाद पंजाब में भी चेयरमैन बिलावल पहुंचे हुए और जो कुछ वो कर सकते हैं वहां पे उन्होंने नफ्स रकम भी दी है। और अब सिंध की बारी है, सिंध तक आते आते उसका क्वांटम जो है वो इंशाल्लाह कम होगा। 8 लाख क्यूसिक का रेला जो है वो तो संभाला जा सकता है, लेकिन अब उसके साथ क्योंकि बारिश भी हो रही है और हमें जो सबसे ज्यादा मसला रहता है वो केरकर से जो आता है और दादू को जो है सबसे पहले अफेक्ट होता है वो भी है। तो अल्लाह मालिक है। और इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें क्लाइमेट चेंज कमेटी, स्टैंडिंग कमेटी का हिस्सा भी हूँ, तो मेंबरशिप है मेरी उसकी। और जी जी। जो हम देख रहे हैं उसमें अब हमें ये पता चला है कि जब चांद ग्रहण होता है तो समंदर जो है वो पानी को बाहर की तरफ धकेलता है। तो हम वो भी सूरत हाल देख रहे हैं। तो अल्लाह बेहतर करने वाला है, एक बेहतरी की उम्मीद रखनी चाहिए और वो उस पे काम हो रहा है। अच्छा, ये आपने भी जो बताई, हमारे पास क्या कोई पॉलिसी है क्लाइमेट के हवाले से पाकिस्तान में, और अगर है तो वो कितनी एक्टिव है और क्या एग्जिस्टेंस उसकी है, और अगर नहीं है तो क्या उसके ऊपर कोई काम हो रहा है? शाइला रज़ा साहिबा जी, एक पॉलिसी बनाई गई है जिसको रिचार्ज पाकिस्तान कहा जा रहा है और उसमें आपको एडॉप्टेशन की तरफ जाना होगा, क्योंकि जब आप ये देख रहे हैं कि वो महीने जिसमें सर्दी हुआ करती थी उसमें गर्मी स्टार्ट हो जाती है और बारिशें ज्यादा हो रही हैं, तो फिर आपको वो फसलें जो आप देर से लगाते थे, क्योंकि सबसे पहले इंसान फूड की बात करता है, फूड सिक्योरिटी की बात करता है, तो उस पे बात हो रही है कि इसको किया जाए। और दूसरे पूरी दुनिया में एक स्टडी की गई है, उसके अकॉर्डिंग जो है वो बड़े डैम के बजाय छोटे डैम्स की बात हो रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सिंध ने काफी सारे छोटे डैम्स बनाए हैं
اور لیکن کبھی پانی اتنا نہیں ہوا کہ ہمارے جو بڑے بھی ڈیم بھریں اور اس کو ایک ریزرو کے طور پر استعمال کر سکیں. تو بس اب میں سمجھتی ہوں کہ جب یہ بات کی جا رہی ہے چیئرمین بلاول کی طرف سے کہ ایگریکلچرل ایمرجنسی لگائی جائے, تو میں سمجھتی ہوں کہ حکومت اس کو سنے گی بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ چھوٹے اور بڑے کسانوں کے لیے فوراً ان کی ایک اویئرنیس پروگرام بھی شروع ہوگا. اور باقی جو ان کو ہم چاہیں گے کہ اس وقت ہم اپنے اپنے صوبوں میں ایک جو ہے وہ ان کو سپورٹ کی جائے بجلی کے بل سے, اور سب سے وہ بھی کیا جائے گا. لیکن ریچارج پاکستان جو ہے آپ کو موسم کے حساب سے چیزوں کو اڈاپٹ کرنا ہوگا کہ کس وقت کون سی فصل اگانی ہے, کس وقت مہینے میں بارش ہو سکتی ہے, کب کیا ہو سکتا ہے. ہمیں اس طرف جانا ہوگا اور ہمیں اپنی آبی گزرگاہیں خالی کرنی ہوں گی. ہمیں جو ہے وہ جو ہمارے جو چھوٹے ڈیم وغیرہ ہو سکتے ہیں وہ دیکھنے ہوں گے, جو صفائیاں ہو سکتی ہیں وہ کرنی ہوں گی, اور اپنا انفراسٹرکچر مضبوط کرنا ہوگا. انفراسٹرکچر مضبوط کرنا ہوگا. ریچارج پاکستان کے پیش نظر آسیہ ناز تنولی صاحبہ آپ کی طرف ہوں گی. آسیہ صاحبہ, اب دو ہمارے پاس سامنے بہت بڑے چیلنجز ہیں. اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں مارکیٹ میں جو کموڈیٹیز ہیں, یعنی کہ وہ کموڈیٹیز جو ایگریکلچر بیسڈ کموڈیٹیز ہیں, یعنی کہ پھل فروٹ, پھل ویجیٹیبلز, یہ ساری چیزیں جو ہیں, سبزیاں, ان ساری چیزوں کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی جو قیمتیں ہیں وہ ہوش ربا ان میں اضافہ ہو گیا ہے, اور لوگوں کی پہنچ سے باہر ہے. ایک طرف سیلاب کا معاملہ ہے, لوگ بے گھر ہیں, لوگ متاثر ہیں, اور دوسری طرف یہ حالات ہیں. حکومت کے لیے کافی سارے چیلنجز ہیں. حکومت کیسے ساری چیزوں کو سارٹ کرے گی, کیسے پالیسی بنا رہی ہے, آگے کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ جی, پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ کا, اور آپ نے بات کرنے کا موقع دیا. شیلا صاحبہ کی بھی بات سن رہی تھی, بالکل ایسا ہی ہے. سیلاب کے بعد ہمارا پاکستان جو ہے بہت پیچھے چلا گیا ہے. جتنی ترقی کے ہم نے مواقع پاکستان کے لیے کوشش کی کہ ہم پاکستان کو آگے لے کے چلیں, اور جتنی محنت کی اس سیلاب کے بعد سے ہمیں لگتا ہے کہ وہ ساری کی ساری دھری کی دھری رہ گئی ہیں. اور انشاءاللہ تعالی, لیکن بات یہ ہے کہ امید پہ دنیا قائم ہے, امید نہیں چھوڑنا چاہیے, اور ہمارا ایمان ہے, اور ایمان جو ہے وہ پختہ ہونا چاہیے کہ مشکلوں کے بعد آسانیاں بھی ہیں. اور رہی بات اس کی کہ جی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ, بالکل ایسے ہی ہے. اب جس طریقے سے سیلاب آیا اور بھارت نے, ہم سمجھتے ہیں کہ ابھی جدید کی, اور اس میں جتنا ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کے حوالے سے پاکستان کو نقصان ہوا, پنجاب کو ہوا, کے پی کو ہوا, اب سندھ کی طرف ہے, اور وہ لوگ جو کہ دریاؤں کے رہتے ہیں اور دریاؤں کے آس پاس ان کے گھر ہیں, جھوپڑیاں ہیں, جنہوں نے کچے علاقوں میں اپنے گھر آباد کیے ہوئے, ان کو بڑا نقصان ہوا. اور اسی وجہ سے فصلوں کو بھی اس پانی کی وجہ سے بڑا نقصان ہوا, جس کی وجہ سے اناج ہوا, فروٹ ہوا, سبزیاں ہوا, ان سب کی قیمتوں میں بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ ہوش ربا اضافہ ہو رہا ہے. حکومت کی پوری کوشش ہے جی کہ اس کو مینٹین رکھیں, اور پہلے سے بہتر کرنے کی کوشش کی جائے گی. وفاقی حکومت تو یہی چاہتی ہے کہ عوام کی بھلائی کے لیے کام کرے, چاہے وہ سندھ کی صوبائی حکومت کے طور پہ آپ دیکھ لیں کہ سندھ بھی یہی چاہتا ہے, پنجاب بھی اسی طریقے سے, وفاق بھی اسی طریقے سے, اور سب نے مل کے کام کرنا ہے اس وقت. یہ قدرتی آفت ہے, اور سب نے مل کے اس کے اوپر جو ہے نا, ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پہ رحم فرمائے اور اس قدرتی آفت سے ہماری جان چھڑائے. اور کوئی بھی ملک چاہے وہ کیسا بھی ہو, وہ اکیلا ان آفات کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اور ہم اس وقت کلائمیٹ چینج میں ہیں, اور کلائمیٹ چینج کا بہت بڑا ہمارا ڈیزاسٹر آیا ہوا ہے ہمارے ملک میں درختوں کی کٹائی کی وجہ سے. اور اسی وجہ سے ہماری جو موجودہ فصلیں ہیں, چاہے وہ گندم ہے, ربی کی فصل ہے, جتنی بھی ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ساری تباہ ہو چکی ہیں. اور اسی طریقے سے سبزیاں ہیں ہماری, وہ بھی اس وقت جو ہے تہس نہس ہو چکی ہیں. ہماری فصلوں کا بالکل برا حال ہو چکا ہے گا. ان سب کے لیے بالکل ہمیں مل کے کام کرنا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ حوصلے کے ساتھ, جب تک ہمارا حوصلہ بلند ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ ہم مشکلات میں سے نکلیں گے, اور سب نے مل کے انشاءاللہ تعالیٰ مشکلات میں سے نکلنا ہے. این ڈی ایم اے کے ساتھ بھی یہ کام جاری ہے جی, این ڈی ایم اے بھی بڑا فوکس کی ہوئی ہے, ہماری پاک فوج بھی ساتھ میں ہے, وفاقی حکومت جو ہے صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے, اور ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہے اس کی نگرانی بھی کر رہے ہیں امدادی کارروائیوں کی. اور انشاءاللہ تعالیٰ جو بہتر سے بہتر سہولیات فراہم کی جائیں گی وفاق کی طرف سے ہوں گی,
اور اسی طریقے سے وفاق نے جو بھیجا جی ان لوگوں کو جو امدادی سامان لے کر گئے وہ 63,000 ٹن جو ہے متاثرین کی بحالی کے لیے وہاں پہ سامان جا چکا ہے گا، اور 2400 سے زائد طبی کیمپ بھی قائم ہو چکے ہیں گے متاثرہ علاقوں میں۔ مونسون کا ابھی ہے اسپیل باقی ہے گی، اور آخری اسپیل ختم ہونے تک متاثرین کی بحالی کا کام بھی انشاءاللہ تعالی شروع ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ زمینیں اور وہ زراعت کے جو ہماری فصلیں ہیں، ہماری زراعت ہے جو کہ متاثر ہوئی ہے، اس پہ انشاءاللہ تعالی دوبارہ سے کام کریں گے، اور ضرور ریچارج پاکستان انشاءاللہ تعالی ریچارج پاکستان ہوگا، اور ہم سب مل کے جب امید کے ساتھ، لگن کے ساتھ، محنت کے ساتھ سب مل کے کام کریں گے تو پاکستان دوبارہ کھڑا ہوگا۔ آتی ہیں آفتیں آتی ہیں، ہم نے دیکھا ایسے ترقی یافتہ ملکوں میں بھی آفتیں آئیں، چاہے وہ ہم نے دیکھا امریکہ میں ہے، جاپان میں ہے، چائنا میں ہے، ترقی یافتہ ملکوں میں بھی آفات آئی، لیکن ہم ان لوگوں نے بھی مل کے ان آفات کا مقابلہ کیا ہے۔ تو ہم تو پاکستانی قوم، مسلمان قوم ہے، اور انشاءاللہ تعالی ان آفات کا مقابلہ پہلے بھی ہم نے کیا اور اب بھی انشاءاللہ کریں گے۔ جی چل اقبال آفیدی صاحب کی طرف جاؤں گی۔ اقبال صاحب آپ کو آواز آ رہی میری؟ جی جی بالکل۔ اقبال صاحب آپ یقیناً دونوں جماعتوں کی کے ممبران کی گفتگو سن رہے ہیں جو وہ بات کر رہے ہیں، آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اپوزیشن میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سہمت کرتے ہیں کلائمیٹ چینج کا معاملہ اپنی جگہ ہے، لیکن اس کے علاوہ جو سارے معاملات ہیں گورننس کے، پھر یہ ہم جو بات کرتے ہیں جی آبی راستوں کے، جیسے شیلا رضا صاحبہ نے ہائی لائٹ کیا کہ آبی راستے ہمیں خالی کرنے پڑیں گے، یہ کون اتنا طاقتور لگتا ہے ملک کے اندر جو آبی راستوں پہ سوسائٹیز بنا لیتے ہیں، گھر بنا لیتے ہیں، اپروولز ہو جاتی ہیں، اور پھر اس کے بعد میں دریا اپنا پانی اپنی جگہ لینا جانتا ہے، پانی اپنی جگہ لینا جانتا ہے اور وہ آ جاتا ہے۔ اب تو سوال یہ بھی آ رہا ہے نا کہ کراچی کے اندر بھی لوگ ہائی لائٹ کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، کنٹینیوسلی میں دیکھ رہی ہوں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی جس طرح دریاؤں نے اپنی جگہیں لے لی واپس پانی کے ذریعے، اس طرح کیا کراچی میں بھی لوگ جو ہے، جو اس وقت سمندر جو ہے وہ اپنی جگہ واپس لے لے گا اگر بہت زیادہ بارشیں ہوتی ہیں اور یہی طوفانی صورتحال رہتی ہے؟ تو کون اتنے طاقتور لوگ ہیں پاکستان کے اندر جو یہ آبی گزرگاہوں پر سوسائٹیز بنا لیتے ہیں، قبضے کر لیتے ہیں، انکروچمنٹ ہو جاتی ہے اور پھر اس سے لوگ متاثر ہو رہے ہیں؟ جی بہت بہت مہربانی جی۔ اصل میں یہ پاکستان میں جو ہوا ہے کہ قدرتی آفات اگر آپ دیکھیں اس سے بہت بڑا نقصان ہوا ہے۔ وہ لوگ جو باہر سے کما کے لے آئے ہیں یا ان ہندوستان میں محنت کی، اس کا سارا کچھ برباد ہو گیا ہے۔ اور یہ قدرتی آفات یہ انبیاء کرام کے دور میں بھی آئے ہیں، لیکن موجودہ دور میں جو یہاں پہ یہ سیلاب آئے ہیں یہ عذاب الہی ہے۔ آپ دیکھیں، میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاتا ہوں کیا ہو رہا ہے ملک میں۔ جو ہو رہا ہے وہ پکڑتا ہے ملک کے حالات۔ آپ دیکھیں، نہ تو کوئی پارلیمنٹ کو ماننے والا ہے، نہ کوئی پارلیمنٹیرین کو ماننے والا ہے، نہ جو ملک کا ایک سپریم ادارے کا وہ وزیر اعظم ہوتا ہے، وہ پرائم منسٹر ہوتا ہے، اس کی قدر کے تکمیل آپ عدلیہ کو دیکھیے۔ عدلیہ کی آپ دیکھیے، ان کا مینڈیٹ 24 کر دیا گیا ہے۔ نیچے آپ جائے تو جتنی بھی ڈپارٹمنٹ ہیں یا عوام ہے، چاہے وی سی کی سطح پہ ہو، چاہے ڈسٹرکٹ کی سطح پہ ہو، چاہے وہ صوبے کی سطح پہ ہو، ان کو پتہ چل گیا کہ ملک میں جو چل رہی لڑائی، یہ لڑائی 26 منٹ تو اپنے اناج کی جو جنگ ہے وہ جیتنے کے لیے کر رہی ہے۔ نیچے جو لوگ ہیں جن سیاستدانوں کو موقع ملا پارلیمنٹریز کے ذریعے، اسی طرح نیچے بھی وہ لوگ بیٹھے ہو گئے، جس طرح علیم خان کی آپ دیکھیں سوسائٹی جی ہوا ہے، انہوں نے کہا میں ہم ڈیم بنائیں گے، ڈیم کے ساتھ ہم بڑا جھیل بنائیں گے، اس کے ساتھ 300 بنائیں گے، تب بھی جو وہاں سے پانی آئے گا تو یہاں پہ اسٹور کر کے لوگوں کو بچا سکتے۔ کیا وہ ڈیم بنا؟ کیا وہ جھیل بنی؟ کیا وہ دیوار بنا؟ لہذا یہ سب چیزیں جہاں جہاں پہ ہے، چاہے وہ صوبے میں ہے، چاہے پنجاب میں ہے، چاہے خیبر پختونخوا میں ہے، اور جہاں پہ انکروچمنٹ ہوا ہے، جہاں پہ یہ مافیا یا کٹائی کر رہی ہے یا زمینوں پہ قبضہ کر رہی ہے، سارے پاکستان کے وہ دشمن ہیں جنہوں نے۔ آپ آگے جائے سنیں، دیکھیں جب یہ پہلے انڈس واٹر ٹریٹی پہ بات ہوئی اسمبلی میں، اور یہ جب پانی روکنے کا مسئلہ ہوا تو سب ہم سمیت ہم نے بھی کہا کہ ہمارے
शाहराग्य और अगर उन्होंने ये पानी रोका तो हम आराम से नहीं बैठेंगे। लेकिन किसी इदारे ने ये कहा कि अगर छोड़ेंगे तो हम क्या करेंगे। देखो मसले तो यही कि एक लुहार होता है, एक नाल लगाने वाला होता है, वो कहाँ तक पहुंच जाते हैं। उनकी इंडस्ट्रिया देखो, वो बाहर की दुनिया में उसकी जमीनें और जायदादें देखो। लेकिन पाकिस्तान जब से वजूद में आया है, आजाद हुआ, उसी जगह पे खड़ा है, किसी ने इसके लिए कुछ नहीं किया। जो करने वाला है उसको जेल में डाला। लिहाजा ये सब कुछ ऐसी बातें हैं कि अगर ये सियासतदान अब भी ये उठ खड़े नहीं हुए और ये मुल्क के लिए देखो, जो पानी की वजह से हम बर्बाद हो रहे हैं, तो क्या जो इंडिया के पास जितना असलहा और गोला बारूद है तो क्या हम उसका मुकाबला कर सकेंगे। लिहाजा ये सब चीजें ऐसी है कि इसके लिए सोचना पड़ता है। एस्टेब्लिशमेंट की इशू तो ये है कि हमारे साथ आई उसकी ना का मसला वो जीतने के लिए लगे हुए हैं, वल्लाह बिल्लाह सम्मतिल्लाह कि हम हक पे हैं और ये गलत रास्ते पे चल रहे हैं ये सारे लोग। लिहाजा मैं एक बात आपको क्लियर करवा दूं कि 16 महीने का नतीजा एस्टेब्लिशमेंट के पास आया। उन्होंने देखा कि 150 से 300 तक पेट्रोल चली गई, 800 से लेकर 3000 तक चली गई, इस तरह घी चावल सब महंगे हो गए। तो क्या उसको ये करना चाहिए था कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, चादर और चारदीवारी की पामाली, लोगों को गिरफ्तार करना, उसकी इमरान खान की पार्टी छोड़ के या परवेज हसन या जो है ना जहांगीर तरीन की पार्टी, क्या ये इस दौर में जब हम कई मसाइल से गुजर रहे हैं, पाकिस्तान को दरपेश मसाइल इतने हैं कि उसमें इन इदारों को, इन सियासतदानों से काम लेना चाहिए था। अब क्या हो रहा है असेंबली में, आप देखो 12 महीने इसको असेंबली से अंदर उठाया जाता है और स्पीकर बैठा है और आराम से बैठा है, उसको एहसास ही नहीं है कि उनकी तौहीन हो रही है। लिहाजा इसी तरह आप जाए दरिया की, ये बड़ी बड़ी कुर्सियां जो वहां से दरिया में उन्होंने उस पर बदजमान लोग हैं और वो लोग लाखों रुपए ले रहे हैं। क्या इस मुल्क के साथ गद्दारी नहीं है कि वो मिर्च पे फैसला नहीं कर सकते, वो 26वीं आईन की तरमीम के खिलाफ नहीं बोल सकते। लिहाजा देखो ये मुल्क इसलिए नहीं बना। आप 2019 में जाए, 1919 में जाए, जब वहां पे रूरल एक्ट हो रहा था इंडिया में बरसगीर में, तो वो काजी आजम रहमतुल्लाह अलैह वहां पे मुस्तफी हुए की कार नहीं है। जब यहाँ पे 26वीं आईन तरमीम पास हो रहा था तो क्या ये काजी आजम रहमतुल्लाह अलैह की नजरियात के मुतसादिम नहीं है ये लोग जो कर रहे हैं। लिहाजा आजाद इलाही, ये आजाद आएंगे अल्लाह ताला इस मुल्क को इससे बचाए। लिहाजा इसको अभी अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए और जो जुल्म और जबर है इसको का खात्मा, सबसे जरूरी बात ये है कि इस जुल्म और जबर जो मुल्क में चल रही है इसको खत्म करके तभी हम इस आजाद से बच सकते हैं। 81 साल हो चुके हैं, 81 साल में पाकिस्तान नहीं बना, उनका बपाशी निजाम नहीं बना, उनकी नहरें नहीं बने, उनका डैम नहीं बना। लिहाजा एक लुहार एक इंडस्ट्रियलिस्ट बन गया और वहाँ पूरी दुनिया में उसके जायदादें और बंगले हैं। लिहाजा मुल्क के ऐसे नहीं बनते। मुल्क के लिए इमरान खान जैसा लीडर होना चाहिए जो उनकी अपनी जायदाद इस मुल्क के लिए वक़्फ है। लिहाजा ये वक्त है तौबा इस्तग़फ़ार की, ये वक्त है इन जुल्म और जबर से पीछे हटने की। लिहाजा हम जो कह रहे कि ये इंडस वाटर ट्रीटी है इससे नुकसान हुआ है, लेकिन भारत में तो देखे वहां पे कितना नुकसान हुआ है। लिहाजा ये दोनों मुल्क जिस तरह ये चल रहे हैं, एक भी इस मुल्क में से न उस मुल्क में सियासतदान कोई है न इसमें है, ये सारे मफाद के लिए लगे हुए लोग हैं। और ये आपने आकाओं को खुश करने के लिए, आकाओं को खुश करने के लिए, कभी अमेरिका को खुश करने के लिए और कभी जो इकबाल साहब आपका स्टांस आ गया है। मैं वापस हुकूमत की तरफ चले जाती हूँ। उनसे आपके जो आपने पॉइंट आउट किए, चीजें हाईलाइट की है, वो उसी के हवाले से मैं हुकूमत के जो जमातें हैं, हुक्मरान जमातें, उनकी तरफ चले जाती हूँ, उनसे जवाब ले लेती हूँ। मैं शैला साहिबा की तरफ जाऊँगी। शैला साहिबा, ऑफकोर्स आप तो सूबे में भी रही हैं और बड़ी अच्छी डेजिग्नेटेड पोजीशंस पे रही हैं, आपने बड़े करीब से चीज़ें देखी हैं, आप एक सीनियर सीजन पॉलिटिशियन हैं और बड़ा क्लोजली आपने चीज़ों को मॉनिटर किया है।
تو یہ جو اس وقت بات ہوتی ہے خاص طور پہ جیسے اب اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے، ہم دیکھتے ہیں لوگ بھی، عوام بھی گلا کرتے ہیں، اینالسٹ بھی، ہمارے مبصرین بھی بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بھی یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ 78 سالوں میں جو اقتدار رہا ہماری میجر پارٹیز کے پاس، اس میں پیپلز پارٹی بھی ہے، پی ایم ایل این بھی ہے، اور کافی لمبے عرصے سے سندھ میں بھی بات ہو رہی ہوتی ہے، تو یہ ہم وہ ماڈلز کیوں نہیں بنا پائے جس کے اوپر بار بار بات ہوتی ہے کہ جی گورننس کے حوالے سے؟ ہم ابھی صوبے میں پھر سے سن رہے ہیں آوازیں، اور وہ میں نے کلپ بھی چلایا، آپ نے آغاز میں دیکھا بھی ہوگا، اس حوالے سے خبریں بھی چل رہی ہیں ساری، تو یہ بار بار جو دیکھیے گورننس... پہلی بات یہ ہے کہ ماشاء اللہ سے تنقید کر رہے تھے، جی اسمبلی صرف اس لیے آتے ہیں کہ کھڑے ہو کے کہیں فورم نہیں ہے اور چاہتے ہیں اسمبلی نہ چلے لیکن چلتی ہے ایسے. اب تو 11واں 12واں سال کے پی میں ان کا ہے، ان کو بھی 300 ڈیم بنانے تھے، مقابلہ کر کے دیکھیں سب سے زیادہ سے ڈیم بنائے چھوٹے. اور کیا وجہ ہے کہ ان کے لوگوں کو لوگ ٹمبر مافیا کہتے ہیں، اور جب بارش ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ کوئی لکڑی بہتر آئی، اتنی کٹائی ہو گئی کہ لوگ جو ہیں وہ کھیتی میں پریشان ہیں کہ یہ کبھی اس طرح سے پتھر نہیں آئے تھے. ہیلو، جی جی کبھی اس بالکل، طرح سے آپ کی نہیں آواز ہوا تھا. بالکل آ رہی ہے تو لاؤڈ اینڈ کلیئر. یہ جی کیا ہوا ہے؟ اور پھر آپ وہاں پہ کتنے عرصے سے کون سا انفراسٹرکچر ہے، کوئی ایک نیا ہمیں منصوبہ بتائیں. تو دیکھیں یہ والی باتیں کرنا کہ یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا، یہ کچھ نہیں ہوتا. ہم اپنی بہتری سے آگے بڑھ رہے ہیں، پاکستان آگے بڑھا ہے. اب اگر ایک کلائمیٹ چینج ہے تو اس وقت جبکہ چیئرمین بلاول پنجاب میں ہیں اور آج ملتان میں ان سے لوگوں نے کہا کہ گجرات میں اتنا پانی بھر گئی، انہوں نے کہا ہاں ٹھیک ہے یہ سب ہے، لیکن اس وقت میں سیاست نہیں کروں گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ محنت کر رہی ہے، باہر نکل رہی ہے، ٹھیک ہے پرانی جو غلطیاں ہیں وہ نظر آ رہی ہیں اس وقت لوگوں کو، لیکن اس میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک شخص جو کہ کنوکٹڈ ہے، اس سے پہلے وزیر اعظموں کو اور صدر صاحب کو جیل میں ڈالا گیا، بغیر سزا کے جیل کاٹی، اور اتنے سخت حالات تھے کہ ان کے زمانے میں بھی وہ سندھ میں ان پہ مقدمہ نہیں چل سکتا تھا، لیکن کچھ ثابت نہیں ہوا. عمران خان تو اب کنوکٹڈ ہے. اب جو بات ہے اصل میں یہ ہے کہ آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ پانی یا قدرتی آفت جو ہے جب وہ آتی ہے وہ اپنا راستہ بناتی ہے. انڈیا پہ ہم بار بار کہتے تھے کہ آبی جاریت صرف یہ نہیں ہے کہ پانی چھوڑ دیا، آبی جاریت یہ ہے کہ اس نے ڈیم پہ ڈیم بنائے، اس نے لیک بنا لی جو کہ اسے نہیں بنانی چاہیے تھی، اور وہ یہ کرتا رہا اور اس کو شے ملتی رہی، لیکن وہ اس پانی کو روک نہیں سکا ہے. الحمدللہ ایک بہتر طریقے سے روکا ہے، ایک بہتر ریسکیو جو ہے وہ پنجاب میں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس میں میں مانتی ہوں کہ وہ بہت کوشش کر رہے ہیں، لیکن اگر اس میں کوئی کوتاہی ہو رہی ہے تو میں نے کہا کہ نہیں کر سکتی ایک حکومت اکیلے، اور صوبائی حکومت کوشش کر رہی ہے. اب جیسے سندھ میں آ رہا ہے اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ بارش ہو رہی ہے، سب ہو رہا ہے، سب لوگوں کو سمجھ آ رہا ہے کہ بھائی آپ کے ملک کی جو سطح ہوتی ہے، پنجاب میں دریا جو ہے وہ سطح زمین سے نیچے بہتا ہے، لیکن جب یہ دریا سندھ میں آتا ہے تو زمین کی سطح نیچے ہوتی ہے اور دریا اوپر ہوتا ہے. اسی طرح سمندر جو ہے کراچی کا وہ سطح زمین سے اوپر ہے. اور پھر اس کے بعد جب پاکستان بنا تھا اس وقت تو تھوڑی سی بلڈنگ تھی کہ جو ہماری اسمبلی کی بلڈنگ ہے یا ہائی کورٹ کی بلڈنگ ہے یہ نالے پہ، لیکن اس کے بعد آپ ہمیں 15 سال کہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے تو دوسروں کی حکومتیں تھیں نا. یہ شاہین کمپلیکس، یہ اسٹاک ایکسچینج، یہ آرٹس کاؤنسل اور اس طرح کی کتنی بلڈنگز ہیں جو کہ نالوں پہ بنی ہوئی ہیں، اور کتنی ہیں جو انکروچ ہو کے نالے ان پہ بن گیا. ہماری تو حکومت نہیں تھی نا، لوکل گورنمنٹ 30 سال ایم کیو ایم کے پاس تھی، انہیں تو وہ ہر فیڈرل گورنمنٹ میں وہاں کے پارٹ ہوتے ہیں. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا ان ساری بلڈنگز کو گرا دیا جائے؟ کیا کے پی میں جو اتنی بلڈنگ دریاؤں کے کنارے بن گئی ہیں یہ گرا دیں گے اسے فوراً؟ ہمیں دیکھنا ہے کہ اپنے حالات کو کیسے بہتر کر سکیں. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ خانوال سے کراچی تک اس کو میری ٹائم ٹراپیکل ڈیزرٹ کہا جاتا ہے. تو یہ ڈیزرٹ جو ہے اس کی گنجائش ہی 10 ملی میٹر بارش کی تھی، لیکن پھر بھی 40 ملی میٹر کے نالے ہیں. لیکن اب جیسے کلائمیٹ چینج ہوا ہے تو میں نے کہا کہ ریچارج پاکستان جس طرح سے ہے پروگرام، اسی طرح صوبوں نے بھی اپنے آپ کو بہتر کیا ہے. اگر آپ سندھ کی بات کریں تو ایشین بینک اور ورلڈ بینک سے
हमने 6 साल पहले मुआहदे किए थे, जिससे की वजह से नेबरहुड प्रोजेक्ट, स्वीप, कलेक्ट और ये सारे जो हैं ये प्रोग्राम ऐसे ऐसे चल रहे हैं। तो जाहिर है हम एक तरक्की पजीर मुल्क हैं, जितना हम पैसा लगाएंगे इस तरह से वो लगाएंगे। ये 208 बिलियन डॉलर से एशियन और वर्ल्ड बैंक से ताउन करके अमेरिकन डॉलर्स में ये हमने कॉन्ट्रैक्ट किया है। तो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में सिंध में चल रहा है, जिससे बेहतरी आई है। आज से 3 साल पहले जो बारिश में हालात थे, वो इस दफा रिकॉर्ड बारिश जो 3 घंटे में हुई। आप देखें कि सियालकोट में जितनी हमारे यहाँ बारिश हुई 3.5 घंटे में, सियालकोट में 3 दिन में हुई, लेकिन भर गया था। ठीक हो गया है, 3 दिन में हुई भर गया था। आसिया नाज तनुल साहब, यही सवाल आपसे भी है, जैसे ही जब ये बारिश और ये जब सैलाब आया है, सब आया है, ये ठीक है बातें अपनी तरफ के ओके कुदरती आफत का एक फैक्टर हमारे पास है, लेकिन हम 100% उस पर नहीं डाल सकते। इसके बाद ही तो हमने देखा कि वफाकी हुकूमत के अपने वुज़रा, जिसमें ख्वाजा आसिफ हैं, जिसमें एहसन इकबाल हैं, जिसमें फिर हनीफ अब्बासी साहब भी बीच में कूदे हैं, आपस में बात कर रहे थे और मतलब आपस में क्लैश कर रहे थे स्टेटमेंट्स। ख्वाजा आसिफ साहब ने क्लियरली कहा कि ये नालायकी है ब्यूरोक्रेसी की, ये नालायकी है हुकूमतों की कि जी हम नहीं कर सकें। उन्होंने डेलिबरेटली एक्सेप्टेंस वाली बात पे वो गए कि जी है गवर्नेंस का मसला और जिसकी वजह से सियालकोट डूबा है। और उन्होंने कहा कि इसमें आबी जहरियत वाला फैक्टर मैं नहीं मानता, इसलिए क्योंकि उन्होंने कहा क्लियरली कि भाई, और वो ठीक है वो टेक्निकल बात कर रहे हैं, वो भी बिल्कुल वेल एजुकेटेड वाली बात उनकी नज़र आती है कि डैम व्हील्स खुल जाते हैं डैम मैनुअल के मुताबिक जब एक सतह तक पानी भर जाता है, वो चाहे आपका मुल्क हो, चाहे चाइना हो, चाहे जापान हो, चाहे इंडिया हो, कोई भी हो, वो उसको करना पड़ेगा, वो उनके डैम मैनुअल में लिखा हुआ होता है। इसी तरह से आपने अपने डैम्स नहीं बनाए उस तरह से जिस तरह से ज़रूरत थी। एक डैम बनने की बात हो रही थी पिछली वाली वफाकी हुकूमत में, जिसके ऊपर आप ही के माजी के वज़ीर दाखिला निसार साहब ने कहा, जौहरी निसार ने, कि जी अगर वो डैम के पैसे हुकूमत नहीं खा जाती और डैम के ऊपर फोकस करती तो आज एक डैम हमारे पास होता और कुछ ना कुछ हम कर लेते। तो आप क्या कहेंगी इस पे? जवाब मुझे देना है। जी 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 जी, आसिया नाज साहिबा, नहीं आसिया नाज साहिबा से पूछें जी। अच्छा जी, थैंक यू वेरी मच जी। अच्छा, बात ये हो रही है कि सुबह के हवाले से पहले तो मैं ये बताऊं जी कि जिस तरह क्लाइमेट चेंज हुआ, हम बात को कहीं और लेके चले जा रहे हैं। हमारा सैलाब से इस वक्त हमारा जो बातचीत का जो महवर है वो इस वक्त पाकिस्तान का सैलाब है, ना कि हम सियासी तौर पे उसको जो है वो डिफेंड करें एक दूसरे को और एक दूसरे पर मलबा डालें। इस वक्त जिस तरह के हालात पाकिस्तान में हैं, क्लाइमेट चेंज के हालात, और जिस तरह पाकिस्तान में मुसीबत के आफत के हालात हैं, मैं ये समझती हूँ कि इसमें मलबा डालना या एक दूसरे को ब्लेम करना तो वो बहुत गलत है। केपी का हो, पंजाब हो, सिंध हो और हमारा बलूचिस्तान हो, सब हमारे लिए, हमारे तमाम सूबे पाकिस्तान का हिस्सा है। और इस वक्त जितना भी डिजास्टर हुआ है वो पाकिस्तान की आवाम का हुआ है, पाकिस्तान के लोगों का हुआ है, हमारे पाकिस्तान का हुआ है। तो रही बात इसकी कि केपीके में जितना भी हुआ है, मैं अभी सिर्फ बात में ये करना चाहूंगी कि केपीके में जितनी दरख्तों की कटाई हुई और जितना दरख्तों की कटाई पे फोकस किया गया और जो हालात हुए वो हम सबको पता है, जितने जंगलात की कटाई हुई वो हम सबको पता है। इसको रोका नहीं गया, रोकना चाहिए था। कितने ही सालों से, मेरा ख्याल है पिछले डिकेड्स में इनकी हुकूमत रही, अभी भी है, लेकिन इसको रोकने के बजाय इसके ऊपर बड़ा फोकस किया गया कि किसी तरीके से जंगलात की कटाई हो। तो आज ये हालात जो है, पानी का इस तरह का बहाव वहां केपीके में नहीं होता। पंजाब की बात, तो पंजाब में इंडिया ने जिस तरीके से हमारे दरियाओं के हवाले से जो पानी को खोला और दरियाओं का पानी का रुख पाकिस्तान की तरफ था, तो ये सब कुछ होना एक बहुत बड़ी, और साथ में मानसून की बारिशें होना, ये साथ में बहुत बड़ा डिजास्टर था। पाकिस्तान इस वक्त जिस मुश्किल का शिकार है, मैं समझती हूँ कि पूरी दुनिया को पता हैगा और हमें भी पता हैगा। हम इस वक्त एक दूसरे को कसूरवार या एक दूसरे के ऊपर बात डालने से बेहतर है कि हम वजीर आजम पाकिस्तान के साथ मिलके, अफवाज पाकिस्तान के साथ मिलके, सूबों के साथ मिलके इसके ऊपर काम करें। सिंध में भी काम हो रहा है और पहले से बेहतर काम हुआ है। पंजाब की हमारी वजीर आला साहिबा हर वक्त आप देख रहे होंगे कि वो सियालकोट में भी हैं, मुजफ्फरगढ़ में भी हैं, और वो हर जगह पहुंच रही हैं और उस काम की निगरानी कर रही हैं। इसी तरीके से पीएम साहब भी निगरानी कर, एनडीए में हमारा बड़ा काम कर रहा है और वो कार्रवाइयों को तेज किया हुआ है, वजीर आजम साहब की हिदायत है।
تو یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. ہمیں لوگوں کے دلوں کو کمزور نہیں کرنا چاہیے. سوشل میڈیا میں سب سے بڑھ کے بات کروں گی کہ سوشل میڈیا پہ بہت ساری چیزیں فیک بھی چل رہی ہیں اور اے آئی کا استعمال کر کے اس کو چلایا بھی جا رہا ہے، لیکن اس میں یہ نہیں دکھایا جا رہا اتنا زیادہ کہ پاکستان کے لوگوں کے لیے وزیر اعظم اور صوبے مل کے کیا کام کر رہے ہیں، پاکستان کے عوام کے لیے کیا کام کر رہے ہیں، اس کی سلامتی کے لیے، استحکام کے لیے کیا کام کر رہے ہیں، اور جو لوگ اس وقت مصیبت میں ہیں ان کو کس طریقے سے ریسکیو کیا جا رہا ہے. جیلم، سندھ، پنجاب، سرحد، بلوچستان، سب کچھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جتنے بھی ہمارے علاقے ہیں ان سب کے اوپر ہمیں فوکس کرنا چاہیے کہ ہمیں ان لوگوں کو ریسکیو کرنا ہے. جو لوگ، خواتین خاص طور پر، جو بچے ہیں گے وہ اس وقت بیماریوں کا شکار نہ ہو جائیں اور ان کو ہیلتھ کے ایشوز نہ آ جائیں، اور پانی کے اترنے کے بعد جو ہے وہاں پہ دوبارہ سے تعمیر کا کام جاری ہو جائے، وہ سب چیزوں کو کرنا چاہیے. تو یہ ساری چیزیں ہوں گی، ہمیں اس کے اوپر بڑا فوکس کرنا ہے جی. یہ چیزیں جو ہے نا، یہ بات کی بات ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، اور ہمیں کیا نہیں کرنا چاہیے اور کیا کرنا چاہیے اور کیا ہو گیا ہے گا اور کس کو سیاسی. ٹھیک ہو گیا. اقبال آفریدی صاحب، اوکے میڈم، ویری کوئکلی، عمران جو آپ سے انہوں نے کہا وہ ڈیم فنڈ کی تو چلے بات الگ ہے، لیکن درختوں کی کٹائی، جنگلات کی کٹائی، 12 سال کی حکومت، ایک پروجیکٹ نہیں کے پی میں، کیا کہیں گے جی؟ جی اقبال صاحب، اقبال صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اقبال صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے. جی اقبال صاحب، یہ درختوں کی کٹائی کا معاملہ، جنگلات کی کٹائی کا معاملہ، 12 سال کی حکومت، ایک پروجیکٹ نہیں، یہ کے پی کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے جی. اس طرح ہے کہ آپ نے عمران خان کی بلین ٹری پروگرام دیکھا ہے، گرین پاکستان کی، جو اس میں جتنے بھی درخت لگے ہیں، آپ کو اگر ویڈیو چاہیے تو میں سینڈ کر سکتا ہوں کہ میرے اپنے علاقے میں جتنے پہاڑی علاقے ہیں اس پہ جو درخت اگائے ہیں، جس پہ چیڑ کے درخت، جہاں پہ ابھی وہ جنگل بن گئے ہیں، اور میں نے وزٹ کی ہے، وہاں پہ جو لوکل لوگوں کو نوکریاں ملی ہے، وہاں پہ جو حالات اس سے چینج ہوئے، مجھے یہ نہیں لگ رہا. یہ تو تنقید کر رہے ہیں، خان کو چھوڑیں گے نہیں یہ لوگ، یہ چونکہ ان کے آگے صرف ایک ہی بندہ کھڑا ہے، بس عمران خان کی پوزیشن خراب کرنے کے لیے لگے. آئے وزٹ پہ، اور ہم وہ لوگ ہیں جو وہاں پہ ایک ملٹنٹ کر رہے ہوتے ہیں، دوسری جگہ میں ہم یہ درخت اگا رہے ہیں اور ہم ہمارے ورکر شہید ہو رہے ہیں وہاں پہ. لہذا خان پہ تنقید کرنا آسان ہے، لیکن ان کا بیانیہ، ان کا جو نیریٹو ہے اس کا آپ دیکھیں کہ خان صاحب نے اب تک جو کیا ہے وہ دیکھیں. خیبر پختونخوا میں اپنے وزراء، اپنے اس پہ چیک لگا کے اپنے 16 ممبران صوبائی اسمبلی کو انہوں نے پارٹی سے نکالا، معمولی نوعیت کے جو انہوں نے غلطیاں کی تھی. لہذا خان پہ انگلیاں نہ اٹھائے، اپنے گریبانوں میں جان کے کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں. آپ موجودہ دور میں جو قومی ادارے، جو فوجی جوانوں کو پکچر لگانے پہ وہاں پہ لگایا ہوا ہے، ایک قومی ادارے کی تجدید ہو رہی ہے. وہاں پہ آپ دیکھیں چارہ 1-2 کلو چارہ دے رہے ہیں، لیکن اس پہ ہمارے جو اجرالا صاحبہ ہے اس کی پکچر لگانے کے لیے لوگ وہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں. لہذا دیکھو، ابھی ملک سنگین حالات سے گزر رہا ہے، یہاں پہ یونٹی کی ضرورت ہے، یہاں پہ لوگوں کی دردرسی ہونی چاہیے. آپ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ آپ قومی اسمبلی میں دیکھیں، قومی اسمبلی میں یہ لوگ کسی کو بولنے نہیں دے رہے. قومی اسمبلی پہ جو اہم ایشو ہے اس پہ بات کرنے نہیں رہے. قومی اسمبلی میں کسی کو بات کرنے نہیں دیا جا رہا، اہم ایشوز پہ بات نہیں کرنے جا رہا. بہت شکریہ اقبال آفریدی صاحب، آسیہ ناز تنوری صاحبہ، شیلا رضا صاحبہ، آپ کا تینوں معزز مہمانوں کا شکریہ. ناظرین، آج کے دن کی بات کریں، آج 8 ستمبر جیسے کہ آپ جانتے ہیں، اور آج کے دن کے حوالے سے یعنی کہ آج یوم بحریہ ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف نے یوم بحریہ پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ یوم بحریہ پر پاک بحریہ سے وابستہ تمام جوانوں، افسران اور اہلکاروں کو انہوں نے خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ جن کے عزم و حوصلے اور پیشہ ورانہ فرائض کی ادائیگی نے ہمیشہ قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے. آج کا دن پاک بحریہ کی تابناک تاریخ اور افسران کو خراج تحسین پیش کرنے کے ساتھ ملک کی آبی سرحدوں اور آبی مفادات کے تحفظ کا اعادہ کرنے کا موقع بھی فراہم کرتا ہے. آج کے دن کی بات کریں اگر، تو آج ہی کا دن تھا جب ہم نے دیکھا کہ پاکستان نیوی نے ایک ایسے خفیہ مشن کی دنیا میں جسے برسوں بعد بھی خاموش فتح کہا جاتا ہے، آپریشن سومنات کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے. یہ مشن 1990 کی دہائی میں اس وقت سامنے آیا جب پاکستان اور بھارت کے تعلقات نہایت کشیدہ تھے.
थे। खास तौर पर कश्मीर की सूरत हाल के बायस खित्ता जंग दहाने पर था। पाकिस्तान नेवी ने दुश्मन को समंदरी महाज पर जवाब देने का फैसला किया, खामोशी से मगर स्ट्रेटेजिक अंदाज में। ऑपरेशन का नाम सोमनाथ उस तारीखी वाक़े से लिया गया जब सुल्तान महमूद गजनवी ने सोमनाथ के मंदिर पर हमला किया था। एक ऐसा नाम जो भारत के लिए अलामती दबाव बने। इस मिशन में नेवी की स्पेशल फोर्सेस, जदीद आबदोज़ें, खुफिया इंटेलिजेंस नेटवर्क शामिल थे। मकसद था भारत की जो नकलो हरकत को भारतीय बहरिया की नकलो हरकत को मॉनिटर करना, दबाव डालना और अपनी हदूद तक महदूद रखना। और नतीजा ये था कि कोई गोली नहीं चली, लेकिन पाकिस्तान का जो पैगाम है वो पहुंच गया कि पाकिस्तान नेवी तैयार है और समंदर में भी दुश्मन तन्हा नहीं है। तो आज इसी मुनासबत से 8 सितंबर 2025 की हम जो अभी इस वक्त बात कर रहे हैं, मनोड़ा बीच में कराची में पाकिस्तान नेवी ने एक भरपूर और हाई प्रोफाइल काउंटर टेररिज्म डेमोन्स्ट्रेशन पेश की है। और ये मुजाहरा पाकिस्तान की बहरी अफवाज की जदीद पेशेवराना तरबियत, तकनीकी महारत और ऑपरेशन तैयारी का अमली सबूत है। और इसी सब के लिए इस वक्त हमारी जो नुमाइंदा हैं हुदा शेख, वो वहाँ पर मौजूद हैं। उनसे मालूम करते हैं कि आज का ये दिन किस तरह से मनाया जा रहा है और क्या जो इस वक्त डेमोन्स्ट्रेशन है वो पेश की जा रही है। जी हुदा। जी बिल्कुल रिदा, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मनोड़ा बीच पर PNS कासिम में, और यहाँ पर जो है वो पाकिस्तान नेवी का दिन मनाया जा रहा है। 8 सितंबर को पाकिस्तान नेवी का दिन मनाया जाता है। मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि ये पाकिस्तान नेवी का जो दिन मनाया जाता है 1990 का जो मिशन था उसमें जो ये सामने आया था जब पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात जो है वो नहायत कशीदा थे। उस वक्त जो है ये ऑपरेशन सोमनाथ जो है वो किया गया था और इसका नाम जो सोमनाथ रखा गया था वो उस तारीखी वाक़े से लिया गया था जब सुल्तान महमूद गजनवी ने जो है वो सोमनाथ के मंदिर पे हमला किया था। और ये ऐसा नाम था उस वक्त जो भारत के लिए जो है अलामती दबाव बना। और इस मिशन में, उस वाले मिशन में जो सोमनाथ का ऑपरेशन था उसमें जो है पाकिस्तान नेवी की स्पेशल फोर्सेस और जदीद आबदोज़ें और खुफिया इंटेलिजेंस नेटवर्क भी उस वक्त शामिल थे। उसी हवाले से ये दिन मनाया जा रहा है। और आज जो है मनोड़ा बीच पे ये पाकिस्तान नेवी की जो है भरपूर और ये हाई प्रोफाइल जो काउंटर टेररिज्म डेमोन्स्ट्रेशन पेश किया जा रहा है। और इस इवेंट का जो मकसद है, मैं आपको ये भी बताऊं कि इसका मकसद कुव्वत का मुजाहरा करना बिल्कुल नहीं है, बल्कि ये दहशतगर्दी और समुद्री खतरात से निपटने के लिए जो नेवी की जो तैयारियां हैं उसका जवाब देने की रफ्तार और हम आहंगी जो है उसको जाहिर कर रहा है। मैं आपको ये भी बताऊं कि इस डेमोन्स्ट्रेशन में जो है वो पाकिस्तान नेवी के जो स्पेशल सर्विस ग्रुप SSGN है और पाकिस्तान मेरीन्स हैं वो इसमें मरकजी किरदार अदा कर रहे हैं। और इन तमाम फोर्सेस की जानिब से जो है वो ज़मीनी, फ़िज़ाई और समुद्री ऑपरेशन की झलक भी पेश की जा रही है। Right in front of you, the combat search and rescue helicopter is currently engaged in wet winching operation. Ladies and gentlemen, now you are witnessing a demonstration of wet winching, in which helicopter has approached the simulated injured special operator, who has indicated his position by a smoke marker. The helicopter is hovering right on Observe carefully as the first operator into the recovery tower. With the boat maintaining speed, the operator is swiftly pulled clear of the water and then assisted on board by the recovery team. In this evolution, 6 special operations personnel are positioned in the water. As the fast
जी रिदा, यहाँ पे काउंटर टेररिज्म एक्सरसाइज जो है वो जारी थी, डेमोन्स्ट्रेशन जारी था और बारिश भी हो गई है। यहाँ पे हमारे साथ नेवी के ऑफिशियल हैं, इनसे हम पूछते हैं कि इन्होंने ये एक्सरसाइज में क्या क्या चीज़ें पेश की हैं। Actually, Assalamu alaikum. Actually, this event is being conducted by Navy SEALs. Actually, जो word SEALs है, that stands for Sea, Air and Land. जैसे कि इसके नाम से ज़ाहिर है, इसके 3 बेसिक मॉड्यूल्स होते हैं जो ट्रेनिंग्स होते हैं। वो फर्स्ट सी फेज़ में 18 वीक्स की ट्रेनिंग करते हैं, जिसमें बेसिक स्विमिंग, एडवांस स्विमिंग उनको करवाई जाती है। लैंड फेज़ में उनको क्लोज क्वार्टर बैटल, क्लोज क्वार्टर कॉम्बैट, ग्रैपलिंग स्किल्स, नेविगेशन, स्पेशल टैक्टिक्स एंड गुरिल्ला वॉरफेयर की ट्रेनिंग होती है। और जो आखिरी लेग होती है, जैसे कि आज आपके इवेंट में आपने देखा, दैट इज़ स्टैटिक लाइन जंप। डिफिकल्ट एंड द नेक्स्ट कमिंग डे इज़ मोर डिफिकल्ट देन द प्रीवियस वन। इसमें जो ट्रेनीज़ होते हैं, हम उनकी जो ट्रेनिंग मेथडोलॉजी यूज़ करते हैं, दैट इज़ मेल्ट, मोल्ड एंड मेक। जिस तरह सोने को तराशा जाता है, तो इसी तरह पहले हम पूरे पाकिस्तान से अपने पास लोगों को इंडक्ट करते हैं, उनको ट्रेनिंग करवाते हैं और फिर जो हमारी रिक्वायरमेंट होती है एज़ पर एनिमी टेरेन, हम उनको उस लिहाज से ट्रेन करते हैं। सर, अभी आपने क्या क्या यहाँ पर डेमोन्स्ट्रेशन? यहाँ पे हमने पहला इवेंट किया हीलो कास्टिंग का। जैसे कि आपने देखा कि हेलीकॉप्टर से स्टैटिक लाइन से लोग जंप कर रहे थे, उन्होंने इंसर्शन की। फिर एक हीलो कास्टिंग का सीरियल है जिसमें आपने देखा है कि जंपर्स सीकिंग से पानी में जंप कर रहे थे। और क्लोज क्वार्टर बैटल्स के ये सारे प्रोसीजर्स होते हैं जो कि आप अडॉप्ट करते हैं कि जब आपको इन्फिल्ट्रेशन करनी हो और एनिमी टेरिटरीज़ में जाके आपने कोई ऑपरेशन करना हो। थैंक यू। जी रिदा, पाकिस्तान नेवी के जवानों ने इंतहाई महारत से इतनी तेज़ बारिश में भी जो है ये डेमोन्स्ट्रेशन किया और यहाँ पर हमने इसको कवर किया है। बहुत हम भी भीग चुके हैं और काफ़ी हद तक यहाँ मुश्किलात का हमको सामना करना पड़ रहा है। जी बहुत शुक्रिया। हुदा शेख हमारे साथ मौजूद थी और वो बात कर रही थी लेफ्टिनेंट कमांडर साद इरफान, ऑफिसर उनके साथ मौजूद थे नेवी के। और यकीनन नाजरीन, ये मशक़ें जदीद तरीन टेक्निकल कम्युनिकेशन सिस्टम्स, रियल टाइम कोऑर्डिनेशन और स्मार्ट वेपन्स के ज़रिए की जा रही हैं, जो नेवी की मुस्तकबिल की जंगी तैयारियों की झलक पेश करती हैं। स्पेशल फोर्सेस की बाहिम्मी हम आहंगी, कमांड एंड कंट्रोल का निज़ाम और दुरुस्तगी के साथ अहदाफ को निशाना बनाना नेवी की तरबियत की आला सतह को ज़ाहिर करता है, जो यकीनन दुश्मन पर अपनी धाक बिठाता है। इसी के साथ जी अपनी मेज़बान नसफ़ी को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।